हेलो, नमस्कार, आदाब व सलाम। मैं हूं असद मिर्ज़ा, हाज़िर हूं आपके पसंदीदा प्रोग्राम विश्व दर्पण के साथ। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इंडोनेशिया के शहर बाली में 8 जुलाई को होने वाले G20 इजलास के बारे में। हम आपको तफ़सीलात मुहैया कराएंगे कि इस इजलास से क़ब्ल इसके साथ क्या तवक्कुआत या क्या एक्सपेक्टेशंस वाबस्ता थी और ये एक्सपेक्टेशंस कितनी पूरी हो सकी। इजलास के दौरान क्या-क्या, किन-किन मौज़ूआत के ऊपर क्या-क्या बातचीत हुई, मुख्तलिफ ममालिक का उनके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल रहा, और आखिर में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका के सदर जो बाइडन इस हफ्ते किन मुल्कों का दौरा करने वाले हैं। लेकिन हम आपसे पहले गुजारिश करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारे वीडियो जैसे ही यूट्यूब और फेसबुक पर अपलोड हों वो फ़ौरन आपके इनबॉक्स तक पहुंच सकें। तो आइए अब बात करते हैं 8 जुलाई को इंडोनेशिया के शहर बाली में होने वाले G20 इजलास की। इस इजलास में मुख्तलिफ ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स ने हिस्सा लिया। आइए यहाँ पर आपको पहले G20 की कुछ मुख्तसर तारीख या हिस्ट्री के बारे में बताते हैं। G20 का क़याम 1999 में अमल में आया था और उसमें 19 मुल्क शामिल हैं, मैं यूरोपियन यूनियन के, इसीलिए इसको G20 कहा जाता है। इन मुल्कों में दुनिया की सबसे ज़्यादा डेवलप्ड कंट्रीज़ और डेवलपिंग कंट्रीज़ दोनों ही शामिल हैं। मजमूई तौर पर या कुल मिलाकर ये 19 मुल्क पूरी दुनिया का 90% जीडीपी जनरेट करते हैं। साथ ही साथ 75 से 80% इंटरनेशनल ट्रेड इन मुल्कों के दरमियान या इन मुल्कों के साथ होता है, और इन मुल्कों में पूरी दुनिया की 2/3 आबादी मौजूद है। इन मुल्कों में अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, जर्मनी, फ्रांस, इटली, रशिया, चाइना, जापान, साउथ कोरिया जैसे मुल्क शामिल हैं। तो साथ ही साथ साउथ अफ्रीका, टर्की, अर्जेंटीना, ब्राज़ील, मेक्सिको, इंडोनेशिया, इंडिया जैसे मुल्क भी शामिल हैं, जो कि आप अभी कह सकते हैं कि ये डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। साथ ही साथ यूरोपियन यूनियन भी इन मुल्कों में शामिल है। G20 का इजलास एक ऐसे वक्त में आया है जब ऐसा लग रहा है कि पूरी दुनिया में मुख्तलिफ चीज़ों के, मुख्तलिफ मौज़ूआत के, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस के इजलास का एक सैलाब सा आया हुआ है। हमने आपको अपने पहले के एपिसोड्स में बताया था कि G7 कंट्रीज़ का इजलास, उसके अलावा नाटो का इजलास, उसके अलावा ब्रिक्स समिट, ये सब पिछले कुछ चंद हफ्तों में ही रूनुमा हुए हैं, और इन सब पर जो मौजू छाया रहा वो था रूस यूक्रेन जंग का। और जिस तरह से तवक्को थी, जिस तरह से एक्सपेक्टेशन थी, उसी के मुताबिक G20 के इजलास में भी रूस यूक्रेन मौजू सर फहरिस्त रहा, और पूरे तबादले ख्याल पर और एक रोज़ा मुलाकातों के दौरान ये मौजू हर मुलाकात पर छाया रहा। ये पहला मौका था कि जब से रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है, तो अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर एंटनी ब्लिंकन और रूस के फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लावरोव एक ही कमरे में, एक ही मेज पर मौजूद थे, लेकिन दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखना भी गवारा नहीं किया। बात करना तो बहुत दूर की बात है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि रूस और यूक्रेन का मौजू सर फहरिस्त रहा इस पूरे एक रोज़ा इजलास में। इंडोनेशिया की फॉरेन मिनिस्टर रेटनो मारसूदी, जो कि मेज़बान का किरदार अदा कर रही थी, उन्होंने अपनी स्पीच में इजलास में कहा कि हमें जहां एक तरफ माहौलियात या क्लाइमेट चेंज और उसके अलावा बढ़ती हुई बेरोज़गारी, बढ़ती हुई भूख, इन सब का सामना है, वहीं हमें रूस और यूक्रेन में जारी जंग का भी सामना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम बाकी तनाज़ात को या बाकी मौज़ूआत को या बाकी इश्यूज़ को बिल्कुल भुला दें। हमें उनके ऊपर भी अपनी निगाह रखनी चाहिए और इन सब चीज़ों पर भी साथ के साथ तबादला ख्याल करना चाहिए। लेकिन इंडोनेशिया की जानिब से इस पहल का अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर या रूस के फॉरेन मिनिस्टर पर कोई भी असर नहीं हुआ, और इसका नतीजा ये निकला कि जैसा कि आमतौर पर होता है कि इतने अहम इजलास के बाद, इजलास के आखिर में मौजूदा फॉरेन मिनिस्टर्स या प्रेसिडेंट्स या हेड ऑफ गवर्नमेंट्स का एक ग्रुप फोटो लिया जाता है। ना तो ये ग्रुप फोटो लिया गया, और ना ही इतने अहम इजलास के बाद कोई भी एलानिया या कम्युनिके इशू नहीं हुआ, ना ही कोई जॉइंट स्टेटमेंट इशू हुई, जो कि एक बहुत ही अजीब बात है। अगरचे कि इस इजलास पर दो गैर मुतवक्को या अनएक्सपेक्टेड चीज़ों का भी असर हुआ। इनमें से एक पहली थी
برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن کا اپنے عہدے سے مستعفی ہونا یا اپنے عہدے سے ریزائن کرنا، جس کی وجہ سے برطانیہ کی فارن منسٹر لیز ٹرس کو سمٹ میں پارٹیسپیٹ کیے بغیر لنڈن واپس لوٹنا پڑا۔ دوسرا تھا جاپان کے سابق پرائم منسٹر شنزو ایبے کی ایسیسینیشن یا جاپان کے فارمر پرائم منسٹر شنزو ایبے کی ہلاکت۔ ان دونوں ڈیولپمنٹس کی وجہ سے اجلاس کے اوپر ایک بہت سنجیدگی کا ماحول قائم ہوا، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ بہت زیادہ ملکوں نے یہ کوشش کی کسی طریقے سے امریکہ اور روس چین کی موجودگی میں روس یوکرین پر بات کرنے کے لیے رضامند ہوں، لیکن روس کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے کسی بھی طرح کی کوئی پہل سامنے دیکھنے میں نہیں آئی۔ یہاں پر ہندوستان کی طرف سے ہندوستان کے وزیر خارجہ ایکسٹرنل افیئرس منسٹر ایس جے شنکر موجود تھے۔ انہوں نے اجلاس کے بعد اینتھونی بلنکن، سرگئی لاوروو، چین کے فارن منسٹر وانگ یی، ان سب سے ملاقاتیں کی۔ ایس جے شنکر کی وانگ یی سے ملاقات کے دوران LAC یا بارڈر ڈسپیوٹ کا موضوع ریفرنس تھا، لیکن اس پہ زیادہ بات چیت نہیں ہوئی، کیونکہ ان کی میٹنگ کے بعد دونوں طرف سے اس موضوع کے اوپر کوئی تفصیلات نہیں دی گئی، بلکہ یہی کہا گیا کہ دونوں لیڈران نے رشیا یوکرین جنگ کے اوپر تبادلہ خیال کیا، اور اس کے علاوہ کہ اس جنگ سے ہونے والے نیگیٹو امپیکٹ کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے، اس بارے میں بات چیت ہوئی۔ ہاں، امریکہ کے فارن منسٹر اینتھونی بلنکن نے آسیان ممالک کو ایک طریقے سے ڈانٹ پلائی کہ وہ میانمار یا برما میں ہونے والے خون خرابے کو روکنے کے لیے کوئی پہل کیوں نہیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے برما کے ہمسایہ یا نیبر کنٹریز سے یہ کہا کہ یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے بطور آسیان کمیٹی کے رکن ممالک کے کہ وہ اپنے ہمسایوں یا نیبرز کے درمیان جو کچھ بھی غلط چیزیں ہو رہی ہیں اسے ٹھیک کرانے میں اور ماحول بہتر کرانے میں اپنا ایک پازیٹیو کردار ادا کریں۔ لیکن اس کے علاوہ پورے سمٹ میں کوئی بھی ایسی پازیٹیو چیز نکل کر سامنے نہیں آئی، اور جیسا کہ توقع تھی کہ اگر کچھ پازیٹیو ہوتا ہے تو اس کے لیے ان فارن منسٹرز کو اپنے ہیڈ آف دا اسٹیٹس کی اپروول یا رضامندی کی ضرورت پڑے گی۔ اس وجہ سے روس یوکرین جنگ پر بھی کوئی زیادہ معنی خیز بات ہونے کی امید نہیں کی جا رہی تھی، لیکن مجموعی طور پر جس طریقے سے اس سمٹ کا پوری کارروائی، اس اجلاس کی پوری کارروائی ہوئی، وہ ڈپلومیٹک سرکلز میں بہت ہی نئے طریقے کی بات ہوئی ہے، کیونکہ اس میں ایک ہی موضوع پورے سمٹ پر چھایا رہا اور اس موضوع پر بھی کوئی پیش رفت یا کوئی نیا ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آ پایا۔ اب بات کرتے ہیں امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی 13 سے 16 جولائی تک ہونے والے ویسٹ ایشیا دورے کی۔ اپنے اس دورے کے دوران صدر جو بائیڈن سعودی عرب اور اسرائیل بھی جائیں گے، اور جب وہ سعودی عرب کے دورے پر ریاض میں موجود ہوں گے تو گلف کوآپریشن کونسل کے ممبران ہیڈ آف دا اسٹیٹ سے بھی ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ ویسٹ بینک کا بھی دورہ کریں گے اپنے اسرائیل دورے کے ساتھ ساتھ۔ اس دورے کو کافی اہمیت دی جا رہی ہے دنیا کے پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک سرکلز دونوں میں، کیونکہ یہ پہلا موقع ہوگا کہ جب صدر جو بائیڈن سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے شاید ملاقات کر سکیں، کیونکہ ماضی میں انہوں نے محمد بن سلمان کے خلاف بہت بڑے بڑے بیانات دیے ہیں، اور انہوں نے صاف طور پر کہا ہے کہ وہ ان سے کوئی بات چیت نہیں کرنا چاہتے، بلکہ ان کے بجائے وہ ان کے والد شاہ سلمان سے بات کرنے کو زیادہ بہتر مانتے ہیں۔ لیکن یہ شاید پہلا موقع ہو جب صدر جو بائیڈن پرنس محمد بن سلمان سے براہ راست ملاقات کر پائے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ہو سکتا ہے کہ ان دونوں میں حالیہ عرصے میں آئی سرد مہری یا کولڈ ریلیشن شپ جو ہے وہ کسی طریقے سے ٹھیک ہو سکے، اور یہ دونوں ممالک جو کہ کبھی ایک دوسرے کے بہت قریب تھے، ہو سکتا ہے دوبارہ قریب آنے کی کوشش کریں۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ ہمیں کمنٹ باکس کے ذریعے اپنی رائے سے آگاہ کراتے رہیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔